मसीह यीशु के जलाली एंड बाबरकत नाम है अजीज़, आप सबकी सलामती चाहती हूँ, आप सबको वेलकम करती हूँ। आज के कलाम मुक़द्दस के सेशन में मैं एवेंजलिस्ट नासरा इटली से आपकी बहन और अजीज़, तो आज जो टॉपिक लेकर आई हूँ बहुत ही अहम है, बहुत ही सेंसिटिव है और बहुत कम लोग हैं जो इस पर बात करते हैं। लेकिन खुदा ने चूँकि हमें दिलेरी की रूह दी है और खुदा ने मुझे भी तौफीक दी कि मैं खुदावंद के कलाम से इस इशू के ऊपर बात करूं। तो इससे पहले कि हम खुदावंद के कलाम मुक़द्दस की तरफ बढ़े, मैं आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त करती हूं कि अगर आपने आप तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी करें अजीज़ों, क्योंकि इस चैनल को 1000 सब्सक्राइबर्स की ज़रूरत है और ये आप सबके साथ मिलकर ही हो सकता है। तो और फिर आप इसको थम्स अप दिया करें, लाइक्स किया करें और फिर नीचे कमेंट्स ज़रूर लिखा करें कि खुदावंद का कलाम आपको कैसे लगा। और अजीज़ों, मैं आप सबसे की बहुत शुक्रगुज़ार हूँ और खुदावंद आप सबको बरकत दे अगर आप ऐसा करते हैं तो। और अजीज़ों, आप सब जो मेरे साथ मिलकर खुदावंद के कलाम को सीखने वाले हैं, आप सबके लिए मैं दुआ करना चाहती हूँ और खुदावंद के कलाम के लिए भी। तो आइए अपनी आंखों को बंद करते हैं, खुदावंद से मदद मांगते हैं। कदूस कदूस आसमानी बाप, हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं। मैं अपने सारे व्यूअर्स के लिए, बहन भाइयों के लिए दुआ करती हूँ खुदावंद जो इस कलाम को सुन रहे हैं या सुनेंगे, खुदावंद सबको मैं बरकत मांगती हूँ सबके लिए। आज के इस कलाम के लिए, टॉपिक के लिए जो आपने में दिया है, जो मेरे थ्रू से बात करना चाहते हैं, खुदावंद तेरे पाक रूह को मांग लेती हूँ। मैं ना बोलूँ बल्कि तेरा पाक रूह बोले। खुदावंद तो हम सबों को बरकत दीजिए, आपकी हजूरी और ममूरी को मांग लेती हूँ यीशु मसीह नासरी के नाम में, आमीन। तो अजीज़ों, आज हम सब बहुत कंफ्यूज हैं और सभी हम जानना चाहते हैं कि जो इर्द गिर्द का माहौल है, हम मीडिया के ऊपर देखते हैं, बहुत सारी खबरें हमें बुरी सुनने को मिलती हैं कि खुदा ने सेक्स को क्यों बनाया, या खुदा का सेक्स को बनाने का क्या मकसद था और क्या वाकई ही खुदा ने सेक्स को बनाया। तो अजीज़ों, आज हम सीखेंगे। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि सेक्स खुदा के मंसूबे का, कामल मंसूबे का एक हिस्सा है और इसके लिए खुदा ने मियाँ बीवी को जो है वो तख्लीक किया, बनाया। और फिर मैं ये बताना चाहती हूँ कि खुदा जो है वो मियाँ बीवी को एक रूममेट से बढ़कर, यहाँ तक कि एक टीम ग्रुप से भी बढ़कर देखना चाहता है। खुदा चाहता है कि मियाँ बीवी एक दूसरे के जिस्म की हिफाजत करें और मोहब्बत में आगे बढ़ें। और अजीज़ों, याद रखें कि यकीनन खुदा सेक्स को के गलत इस्तेमाल से हमें बाखबर करता है, मना करता है और हमें ये जानने की ज़रूरत है कि ये वो तरीका है जिसे खुदा ने डिज़ाइन किया है। इसको गंदे वे से ना लिया जाए और ये शैतान है जो सेक्स को तोड़ मरोड़ कर और बुरे वे से उसकी तस्वीर हमारे सामने लेकर आता है। तो खुदा के सेक्स बनाने के का कोई मकसद है या उसके कुछ मकासद हैं, उनमें से कुछ लेकर आई हूँ। पहला जो मकसद खुदा का है वो ये है अफजाइश। खुदा कादिर मुतलक है, वो अजीम है, वो कायनात का खालिक व मालिक है, वो क्रिएटर है और हम जानते हैं कि एवरीथिंग उसके कंट्रोल में है। अगर वो चाहता तो ये अफजाइश का काम पौधों से और दरख्तों से, पत्थरों से, किसी भी अपनी बनाई हुई चीज़ से वो ले सकता था। और हम देखते हैं खुदा के कलाम मुक़द्दस में पैदाइश पहला बाब उसकी 22 आयत में लिखा है कि खुदा ने उनको बरकत दी और कहा, बढ़ो फलो, इन समंदरों और दरियाओं को भर दो, परिंदे ज़मीन पर कसरत से बढ़ें। और हम देखते हैं लेकिन खुदा ने आदम के लिए एक औरत को तैयार किया, यानी हर मर्द के लिए एक औरत को तैयार किया ताकि अफजाइश का काम पूरा हो। अजीज़ों, जो सेक्स कहलाता है ये और हमें ये जान लेने की ज़रूरत है, लिहाजा खुदा ने सेक्स को क्रिएट किया है या उसका इंतखाब किया है। तो दूसरा खुदा का जो मकसद है वो ये है कि यूनिटी यानी इत्तेहाद। पहली शादी का बयान जो है वो हम पैदाइश 2 बाब और उसकी 24 आयत को जब हम पढ़ते हैं तो लिखा है कि इस वजह से आदमी अपने बाप और अपनी माँ को छोड़कर अपनी बीवी से मिला रहेगा और वो एक जिस्म होंगे।
یہ اس سے بھی ہمیں کلیئر ہوتا ہے کہ خدا نے سیکس کو بنایا۔ سیکس ایک مکوف الفطرت اتحاد کو جنم دیتا ہے، اس کے علاوہ کوئی اور دوسرا راستہ نہیں ہے۔ خدا نے شادی کے عہد میں باندھا تاکہ میاں بیوی کے درمیان میں اتحاد ہو اور ایک دوسرے کے بھروسے میں وہ آگے بڑھیں، پیار میں آگے بڑھیں۔ ہماری ثقافت سیکس کو کسی دوسرے وے سے لیتی ہے، یعنی بیان کرتی ہے کسی سے کچھ لینے کو، لیکن صحیفہ اس کے بارے میں بائبل مقدس ہمیں جو بتاتا ہے وہ یہ کہ ہم کچھ دیتے ہیں، یعنی پہلا کرنتھیوں 5 باب اور اس کی 7 آیت کو جب ہم پڑھے تو وہاں لکھا ہے کہ ایک دوسرے کو محروم نہ کریں سوائے باہمی رضامندی کے، دعا کرنے کے لیے، روزہ رکھنے کے لیے، اور پھر خدا کا کلام ہمیں یہ بتاتا ہے کہ پھر دوبارہ سے آپ مل جائیں، یعنی کہ دور نہ رہیں۔ سیکس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ آپ اپنے ساتھی کو کنٹرول کریں اور جوڑنے توڑنے میں لگے رہیں یا اپنا مقصد پورا کرنے کے لیے ہی اس کو استعمال کریں۔ اکثر ہم اس تحفے کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ سیکس ایک تحفہ ہے خدا کی طرف سے، اور ایسا کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ ہم دنیاوی کاموں میں کیا ہوتے ہیں؟ بہت مصروف ہو جاتے ہیں، لیکن یہ یاد رکھیں کہ خدا نے آپ کو یونائٹ ہونے کے لیے، متحد ہونے کے لیے جو ہے جوڑا ہے۔ پھر تیسرا کام جو ہے خدا کا مقصد ہے وہ ہے قربت۔ یاد رکھیں سیکسوالٹی قربت کی ایک قسم ہے۔ جیسے مخلوق کو روح اور جسم سے بنایا گیا ہے، ہماری جسمانیت بہت ہی اہم ہے۔ شادی میں عہد باندھنے والے جوڑے کو جسمانی طور پر سیکس کے لیے بنایا گیا ہے۔ یاد رکھیں سیکس آپ کو جذباتی طور سے اور روحانی طور سے اور عقلی طور سے مضبوط کرتا ہے، اور یہ سیکس جو ہے اس کو خدا نے ڈیزائن کیا ہے جو قربت کا سبب بنتا ہے۔ جب قربت دونوں میاں بیوی میں ہوگی تو وہ کسی بھی درپیش زندگی کے مسئلے کو بہترین وے سے حل کر سکتے ہیں اور اس کے لیے مل کر دعا کر سکتے ہیں، اور خدا جو ہے ہسبینڈ وائف کی دعا کو، کی ہوئی دعا کو قبول کرتا ہے۔ پھر چوتھا مقصد خوشی۔ خدا ہمیں ہر وقت خوش رہنے کو کہتا ہے اور دیکھنا چاہتا ہے، اور چاہتا ہے کہ ہم خوش رہیں۔ جو خدا نے ہمیں گفٹ دیے ہیں ان سے خوش رہیں، ہر وقت گاتے بجاتے خدا کی حمد کرتے رہیں۔ تو عزیزو، خوشی بہت اچھی چیز ہے۔ اس سیکس کے تھرو سے ہمیں خوشی بھی ملتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ خدا ہمیں باخبر کرنا چاہتا ہے اور چاہتا ہے کہ ہم اس خوشی کو تو حاصل کریں لیکن شادی میں ہو کر، تاکہ ہمارا بستر جو ہے وہ بے داغ ہو۔ یہ اس کے لیے ہم عبرانیوں 13 باب 4 آیت کو پڑھ سکتے ہیں۔ شادی سب کے درمیان میں عزت کا سبب سمجھی جائے تاکہ ہو، کیونکہ خدا زناکاروں اور حرام کاروں کو حساب میں لائے گا۔ تو عزیزوں، میں دوبارہ سے پڑھتی ہوں، خدا کا کلام ہمیں یہ بتاتا ہے کہ شادی سب کے درمیان عزت کا سبب سمجھی جائے تاکہ بستر بے داغ ہو، کیونکہ خدا زناکاروں کو اور حرام کاروں کو حساب میں لائے گا۔ تو عزیزو، بہت ضروری ہے، خدا نے جہاں پہ سیکس بنایا ہے وہاں پہ اس کے ارد گرد خدا نے ایک حد کو بھی مقرر کیا ہے، اور وہ حد ہے شادی کی۔ امثال کی کتاب جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر شادی سے باہر جنسی ملاپ جو ہے، اس کی جو تعلقات کی جو تلاش ہے اس کے وہ خلاف ہے اور اسے احتیاط کرنے کو کہتی ہے۔ اور پھر اسی طرح عزیزو، ہمیں خدا کے اسی کلام میں ملتا ہے کہ ہمیں اپنے شریک حیات میں خوش ہونے کی ضرورت ہے، اور ان کی محبت، ایک دوسرے کی محبت کے سحر میں گرفتار ہونے کو بھی خدا کا کلام ہمیں کہتا ہے۔ خدا کا مقصد صرف سیکس کے ذریعے افزائش کا کام ہی لینا نہیں، بلکہ خدا کا مقصد یہ ہے کہ آپ اپنے شریک حیات میں خوشی اور لطف اندوزی کو حاصل کریں۔ تو عزیزو، خداوند کے بہت خوبصورت سے مقاصد ہیں اس سیکس کو بنانے کے لیے، اور شیطان اس کو توڑ مروڑ کر پیش کرتا ہے، لیکن ہمیں خداوند میں ہوتے ہوئے اس خوشی کو، اس قربت کو اور سارے خدا کے مقاصد کو پورا کرنا ہے۔ تو خداوند میں ہمیشہ خوش رہیے، اور آخر میں
میں ونس اگین آپ سے درخواست کروں گی کہ اگر آپ کو خدا کا کلام اچھا لگا ہے تو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور عزیزوں ہمیشہ خداوند میں خوش رہیں۔ میں پھر ملوں گی آپ سے خدا کی پاک مرضی سے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ گاڈ بلیس یو۔